अस्सलाम वालेकुम। प्यारे भाइयों दोस्तों, कैसे हो? खैरियत है? ठीक है? खुश हैं? बिल्कुल। तो सुबह जनाब जलसा हो रहा है और लोग जनाब उसमें धड़ाधड़ जाने के लिए टेलीफोन पे टेलीफोन और बड़ी वो हो रही हैं। तो बड़ी भरपूर तैयारी है। जलसा गाह स्टेडियम जो है ना सजाया जा रहा है। अभी स्टेडियम दिखा रहे थे, वहाँ कुर्सियाँ लगाई जा रही हैं, बैनर लगाए जा रहे हैं, स्पीकर साउंड सिस्टम लगाया जा रहा है। ये वो वाला साउंड सिस्टम नहीं है जिसके नियाजी ने ना उसके वली सन्स वालों के साउंड सिस्टम के भी पैसे खा लिए थे। पता है ना आपको? उस बेचारे ने आके टीवी पे बताया था कि मेरे इतने लाखों रुपए जो है ना इमरान नियाजी ने धरने के दिए ही नहीं। ये ऐसा शख्स है, धरने के दिए ही नहीं इसने। तो जनाब ये क्या कर रहे हैं कि उधर गवर्नमेंट हुकूमत जो हुकूमत क्या कर रही है? हुकूमत, मुझे सुबह सुबह टेलीफोन आया है गवाल मंडी से कि सर इधर मेरे भाई हैं और वो उनका नाम मुस्तफ़ा है, वो 9 साढ़े 9 बजे ये दुकान है उसकी चिक्कों वाली पर्दों वाली, और वो मुस्लिम लीग नून गवाल मंडी यूनिट का जो है वो सेक्रेटरी है और कोऑर्डिनेटर है नवाज शरीफ जो सेल बना हुआ है उसका। और उसको वो पुलिस आई है और डाले में उठा के तो पकड़ के ले गई है। यानी कि ये मैं नाम बता रहा हूँ आपको, गवाल मंडी, और बंदे का नाम है मुस्तफ़ा, और उसको पकड़ के लगा गई। अभी मेरे एक दोस्त हैं राजा साहब, उन्होंने मुझे फ़ोन किया है कि जनाब इधर भुलवाल और इस साइड पे जो है ना FIR काटी जा रही है। एक होटल में मीटिंग हुई है तो उन्होंने वो FIR काट दी है, वो बंदे भाग गए हैं और उसके पीछे अब पुलिस पकड़ी हुई है। तो ये जगह जगह गिरफ्तारियां हो रही हैं, जगह जगह हो रही हैं। मैं आपको बता रहा हूँ, कंटेनर भी जगह जगह पे खड़े हैं। आज कंटेनर के लिए लाहौर हाई कोर्ट में हम सब वकला ने पिटीशन दायर की है, जो सुबह जस्टिस मसूद आबिद नकवी के पास लगी हुई है, और उसके ऊपर उन्होंने गवर्नमेंट को नोटिस जारी किया है कि भाई तुमने कंटेनर क्यों खड़े किए हैं। तो सारी गुंडागर्दी चल रही है इसकी, हमारे इमरान खान एंड कंपनी की सारी गुंडागर्दी भरपूर तरीके से चल रही है। और उसमें वो छापे मार रहे हैं, FIR काट रहे हैं, पकड़ रहे हैं। कल तक ये पकड़ेंगे और कल ये 5 बजे के बाद जो है, जो सियालकोट में पकड़ रहे हैं, डस्का में पकड़ रहे हैं, उधर उनको 5 बजे के बाद छोड़ेंगे ताकि जलसा ख़त्म हो जाए। और फिर कह रहे हैं जी कि ये पोजीशन तो ये जना स्टेडियम भी नहीं भर सकती। और जना स्टेडियम में ये एक छोटी सी पार्टी भी भर देगी। इतने लोग तेरे खिलाफ हो चुके हैं मिस्टर नियाजी, पूरे पाकिस्तान को अपने पनाहगाह बना दिया है, सबको बेरोजगार कर दिया है। सब लोग छत ढूंढ रहे हैं, खाना ढूंढ रहे हैं, पानी ढूंढ रहे हैं, दवाइयाँ ढूंढ रहे हैं। सबका तूने जो है ना वो बुरा हाल करके रख दिया है। तो जलसा जो है वो इंशाल्लाह ताला बहुत बड़ा जलसा होगा। राना सनौला ने भी कह दिया है, तारड़ भी वहाँ जलसा गाह में इस वक्त मौजूद है और बड़ा जोश व खरोश लोगों में पाया जा रहा है। लेकिन हुकूमत भी बड़े गुंडागर्दी से तो लोगों को गिरफ्तार कर रही है। नून लीग का कोई सदर है, सेक्रेटरी है, किसी को हिरासा कर रही है, किसी को वैसे मैसेज दे रही है। ये जो फ्लैक्स बनाने वाले हैं, बैनर बनाने वाले हैं, उनको कह रही है हुकूमत, परसों भी मैंने बताया था कि 6-6 महीने की जी तुमको सज़ा दी जाएगी अगर तुमने नून लीग का कोई झंडा बनाया, अगर तुमने नून लीग का कोई ये किया वो किया। इस तरह बहुत उनको हथियार किया जा रहा है। और वो वीडियो तो आप देख चुके हैं जिसमें उन्होंने सारे खंभों के ऊपर से, दरख्तों के ऊपर से बैनर उतारे हैं, सारा कुछ उतारा है। ये अजीब गुंडागर्दी है भाई। हम आह भी करें तो हो जाते हैं बदनाम, और तुम कत्ल भी कर दो तो चर्चा नहीं होता। अपना तुमने जो करतूत किए हुए हैं तुम्हें पता है ना, सारे इलीगल है, और अब तुम लीगल ही नहीं करने दे रहे। फिर जनाब तुम्हारे ये शहजाद अकबर वगैरह कल इस वक्त बैठे होंगे, देखा जलसा नाकाम हो गया, देखा जुल्फी बुखारी, देखा जलसा नाकाम हो गया, शहबाज गिल, देखा जलसा नाकाम हो गया। ये हालात तुमने पैदा कर दिए हैं कि लोग घरों से आज बाहर नहीं निकल रहे।
مریم نواز صاحبہ نے کہا ہے کہ دائیں بائیں رہیں کیونکہ گرفتاریاں ہو رہی ہیں بہت زیادہ. ایون مریم نواز صاحبہ کی گرفتاری کا خطرہ ہے. میں آپ کو صحیح بتا دوں, یہ تو ان کو ڈر ہے, تھوڑا بہت عوام کا ڈر ہے, اور ان کو یہ نہیں پتا کہ اگر کل خدا نخواستہ جلسے میں کچھ بھی انہوں نے غلط کرنے کی کوشش کی, جس طرح کے 28 پابندیاں لگائی ہیں نا انہوں نے, آپ کو میں نے بتایا 28 پابندیاں لگائی ہیں جی. آپ نے کرسی 3 فٹ کے فاصلے پہ رکھنی ہے, آپ نے ماسک پہننا ہے, گاڑی سڑک پہ نہیں کھڑی کرنی, صرف پارک میں کھڑی کرنی ہے, باہر بینر نہیں لگانا اور ہورڈنگ نہیں لگانا. یہ کیا ہے بھائی, یہ کیا ہے؟ ہمت ہے تو ان لوگوں کو سارا کھل کے کام کرنے دو. اگر تمہیں اپنی اتنی پناہ گاہوں پہ اور اتنے وسائل پہ ذکر ہے کہ جی میں نے اتنے سارے کام کیے ہیں, تو لوگوں کو کرنے دو, لوگ انہیں خود مسترد کر دیں گے. آپ کیوں چھاپے مار رہے ہیں؟ آپ کیوں چھاپے مار رہے ہیں؟ مجھے اب تک متعدد درجنوں کے حساب سے ٹیلی فون آئے ہیں, کالیں آئی ہیں کہ جناب یہ ہر جگہ سے گرفتار کر رہے ہیں. گجرانوالہ سے, وزیر آباد سے, ڈسکا کا میں نے بتایا, گوال منڈی سے, بھلوال سے, ہر جگہ سے یہی کمپلینٹ آ رہی ہے کہ سر جی وہ گھروں پہ چھاپے مار رہے ہیں اور پریشر ڈال رہے ہیں, اور ادھر وہ پولیس کے ڈالے پھر رہے ہیں کہ جناب کوئی خبردار کوئی نہ نکلے. یہ وہ جتنا وہ کر سکتے ہیں کر رہے ہیں. کنٹینر انہوں نے جگہ جگہ کھڑے کر دیے ہوئے ہیں. اب کنٹینر کو تو میں نے بتایا کہ جسٹس کے پاس ہمارا کیس لگا ہوا ہے, انشاءاللہ تعالیٰ وہ صبح ہو جائے گا. لیکن یہ جمہوری, میں کس کو جمہوری کہہ رہا ہوں یار, یہ ڈکٹیٹر حکومت بھی ایسے نہیں کرتی. ڈکٹیٹر ہے یہ, بہت بڑا فاشسٹ ڈکٹیٹر. ہٹلر بھی وہ یہ کام نہ کرے جو عمران خان کر رہے ہیں اس وقت. اور اس کو پتہ ہے کہ میرے جو ہے نا دن گنے جا چکے ہیں, الٹی گنتی شروع ہو چکی ہے انشاءاللہ تعالیٰ. اور مولانا فضل الرحمان صاحب نے بھی کہا ہے کہ اس کو دسمبر نہیں دیکھنے دیں گے ہم. اور مریم نواز صاحبہ نے بھی کہا ہے کہ یہ جنوری سے پہلے چلا جائے گا. وہی دسمبر والی بات ہے, فکرہ ان کا بول رہا ہوں, ان کے منہ والا. تو یہ جنوری سے پہلے چلا جائے گا انشاءاللہ تعالیٰ. مولانا فضل الرحمان صاحب نے کہا کہ ہمیں تارن والا نہ سمجھو, ہم لوہے کے چنے ہیں, لوہے کے, جیسے سعد رفیق صاحب نے کہا تھا. اور میرے سامنے ایک ہمارا چیف جسٹس گزرا ہے جس کو میں گندا ثاقب نثار چیف جسٹس کہتا ہوں. میں اس کی عدالت میں موجود تھا, سعد رفیق صاحب بیٹھے تھے, اور جب کیس کال ہوا تو انہوں نے کہا ادھر آئیں بھائی سعد رفیق, لوہے کے چنے والا سعد رفیق ادھر آئیں. یعنی کہ اس کے بلانے کا انداز دیکھیں, اس کے بلانے کا انداز دیکھیں. کبھی جج یہ نہیں کہتا, کبھی تانا جج نہیں مارتا, کبھی, لیکن اس نے میرے سامنے سعد رفیق کو کہا, اور میں سعد رفیق کے ساتھ ہی کھڑا تھا سپریم کورٹ میں. یہ اس نیچر کے یہ لوگ ہیں, یہ اس نیچر کے لوگ ہیں. پکڑ دھکڑ کی ہم شدید مذمت کرتے ہیں, اور انشاءاللہ تعالیٰ جلسہ بہت کامیاب ہوگا. اور یہ جو گرفتاریاں اور ہو رہی ہیں, مجھے لوگ میسج کر کے بھیجیں, میں انشاءاللہ لیٹ نائٹ ویڈیو میں بھی اس کا ذکر کروں گا. جہاں جہاں سے کوئی گرفتاریاں ہوئی ہیں مجھے فون کر کے بتائیں, میسج کر کے بتائیں, واٹس اپ کر کے بتائیں, تاکہ اس حکومت, اس فاشسٹ حکومت کا, اس ڈکٹیٹر حکومت کا چہرہ اور بے نقاب کیا جائے. بے نقاب تو ہو چکا ہے, اور بے نقاب کیا جائے. تھینک یو فار واچنگ دس ویڈیو. لو یو اینڈ گو نیازی گو, اینڈ گو نیازی گو. کلہ بہ کے رو نیازی رو. خدا حافظ.